मीडिया से तारुफ रहा वो तारिक अजीज शो हुआ। पाकिस्तान के इस वक्त के जो पॉलिटिकल लेवल पे जो इंटरनेशनल रिलेशन है जी कैसे हैं? तो मुख्तलिफ शोरा का फैज़ अहमद फैज़ साहब की आप शायरी देखिए, इनकलाबी शायर अहमद फराज साहब की शायर, हर दौर में हर शायर ने उस जो सोसाइटी को, उस कल्चर को, उस ज़माने को जो है कहीं ना कहीं वाज़े किया है। उसके बाद एक और प्रोग्राम हुआ जो बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद, उनका था जो मॉडल सुपर मॉडल पाकिस्तान से आए, वो मुझे कंडक्ट करने का मौका। तो ये दोनों बहुत बड़े इंटरनेशनल लेवल। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू मस्कतनामा। मैं हूं इसका मेज़बान बिलाल मुबशर। कोविड के दौरान अगर आपने हवाई सफ़र किया है तो यकीनी तौर पर आपने एयरपोर्ट पर एक खूबसूरत आवाज़ सुनी होगी जो उर्दू में आपसे मुखातब होकर कोविड के हवाले से आपको आगाही दे रही थी। फिर अगर आपने कहीं पर भी किसी भी मकाम पर इंटरनेशनल क्रिकेट का मैच होता हुआ देखा होगा, अगर किसी खतून की आपने अगर आवाज़ सुनी है तो यकीनी तौर पर उसी खतून की आज हम बात करेंगे। बहुत सारे ऐसे मकामात हैं जहाँ पर वो पाकिस्तान की नुमाइंदगी करती हैं। पाकिस्तान स्कूल की बात करें, पाकिस्तान स्कूल सिस्टम के बाद अगर हम पाकिस्तान एम्बेसी की बात करें, पाकिस्तान सोशल क्लब की बात करें, ख़वातीन की बात करें, या फिर हम अपनी कम्युनिटी से बाहर हिंदुस्तान की बात करें, मिस्र की बात करें, या ऐसे किसी भी कंट्री की बात करें जहाँ पर कल्चर को, अदब को फ़रोग़ देने के लिए कहीं पर भी इवेंट होता है, तो वहाँ पर आज जिस पाकिस्तानी ख़तून को हम देखते हैं वो हैं मेरे इस मुल्क ओमान में मुकीम पाकिस्तान का फ़ख्र मोहतरमा अज़रा अलीम साहबा, जिनसे आज हम बात करेंगे और उनसे पहली नशिस्त में बहुत कुछ जानने की कोशिश करेंगे और उनके साथ जितना बड़ा उनका तारुफ है, जितनी बड़ी वो शख्सियत हैं, जितने वो काम कर रही हैं या कर चुकी हैं या करने वाली हैं, वो 1, 2, 3 नशिस्तों में मुकम्मल होने वाला नहीं है। पहली नशिस्त में उनसे बहुत कुछ बातें करेंगे जी। बात करते हैं मोहतरमा अज़रा अलीम साहबा से। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम अस्सलाम जनाब हाफिज बिलाल साहब, कैसे मिजाज हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत शुक्रिया। जब आपकी तारीख को देखते हैं तो आप माशाल्लाह उर्दू में इतना लिख चुकी हैं, इतना काम कर चुकी हैं, ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि हिंदुस्तान में भी आपके नाम के चर्चे हैं। उसके ऊपर हम बात करेंगे। आगे जाकर जो हिंदुस्तान के हवाले से है, आपने एमए उर्दू किया, उर्दू एडवांस पढ़ा, एमए सियासत में भी पढ़ा आपने, बहुत अच्छी तालीम हासिल की, लेकिन उसके पीछे पस मंज़र क्या था? तालीम से बात शुरू करेंगे। एक तो ये कि जब मैंने बीए में थी, पार्ट 1 मैंने कंप्लीट किया तो मेरी शादी हो गई, जी। और उसके बाद पार्ट 2 के लिए मैंने कई चक्कर लगाए। मैं एग्ज़ाम दे के आती, कुछ ना कुछ वहाँ हो जाता और फिर वो एग्ज़ाम मुलतवी हो जाते। तो वो उसके बाद फिर मैंने जो था, बच्चे हो गए, बच्चे बड़े हो गए, उसके बाद मैंने वो कंप्लीट किया अपना। तो पंजाब यूनिवर्सिटी से भी दिया, लेकिन कुछ वहाँ पर हुआ कि कॉपी गुम हो गई और वो फिर वो एग्ज़ाम की उसमें वजह से रिज़ल्ट, फिर दोबारा कराची यूनिवर्सिटी से मैंने रब्ता किया और फिर वो कंप्लीट किया अपना ग्रेजुएशन। उसके बाद फिर मैंने मास्टर्स किया इंटरनेशनल रिलेशंस में। तो ये तालीमी सफ़र अल्हम्दुलिल्लाह, और फर्स्ट डिवीज़न से। तो उर्दू अदब में रहा मेरा सब्जेक्ट, और पॉलिटिकल साइंस रहा, और इस्लामिक स्टडीज़। बिल्कुल ठीक है। आपके बारे में मैं जब तहकीक कर रहा था तो काफ़ी सारे ऐसे अल्फाज हैं जी जो मैंने लिखे। आप शायरा भी हैं, जी आप अदीबा भी हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। कालम नवीस भी हैं, तजिया नगार भी हैं, तो तबसरा भी करती हैं, अदाकारा भी हैं, कमेंटेटर भी हैं, न्यूज़ एडिटर भी हैं, निज़ामत कारा भी हैं। पाकिस्तान सोशल क्लब ओमान के हवाले से ख़वातीन विंग की आप हमेशा से लीड भी करती रही हैं। आप इतना कुछ हैं, आपको इनमें से पसंद क्या है? सारा कुछ जो है वो एक साथ नहीं हुआ है, टाइम टू टाइम, आहिस्ता आहिस्ता हुआ है। सबसे पहला जो मेरा मीडिया से तारुफ रहा वो तारिक अजीज शो हुआ ओमान में जब था। जी। तो वो आए और वहाँ इंटरव्यू हुआ, और उनके साथ ये मेरे लिए बड़ा एहसास कि उनके साथ मुझे स्टेज मैंने शेयर किया, बहुत कुछ सीखा। वो 3 प्रोग्राम थे, हायर कॉलेज जो है यहाँ पर ओमान का अल खैर में, वहाँ पर हुआ था एम्बेसी के जो था तमाम उन्होंने एहतमाम किया था। तो वहाँ काफ़ी लोगों के इंटरव्यू, मुझे तो बिल्कुल उम्मीद नहीं थी कि मैं उसमें कामयाब भी हो जाऊंगी कि नहीं, लेकिन उनसे मुलाकात हुई और जो थे, जब बैठे थे हम लोग गए तो मैं उनसे बातें करना शुरू हो गई। करते करते उन्होंने कहा जी टाइम ख़त्म हो गया, चले हम जाएंगे। तो मैं परेशान हूँ, उनसे पूछ रही हूँ कि अब फिर जाके मैंने उनको पीछे रोक के पूछा, सर आपने तो इंटरव्यू लिया ही नहीं मेरा। तो अभी मतलब मुझे तो था कि अब ये मुझसे पूछेंगे कुछ, क्योंकि मैं ही उनसे बातें पूछे जा रही हूँ। तो कहने लगे मैं आपका क्या इंटरव्यू लेता, आपने मेरा इंटरव्यू ले लिया। हाँ, तो अब मुझे ये बताना पड़ेगा कि आपको क्या, आप सेलेक्ट हो चुकी हैं। हाँ, तो मैंने कहा "ओह, अच्छा"। तो फिर इस तरह ये हुआ, और काफ़ी कुछ उन्होंने हमें स्टेज पे खड़े होना सिखाया कि खड़े कैसे होते हैं, चलते कैसे हैं,
اور آپ کیمرہ کیسے فیس کرتے ہیں, اور آپ کو اپنے چہرے پہ بشاشت رکھنی ہوتی ہے, کچھ بھی ہو جائے, پیچھے کچھ گر رہا ہے, ٹوٹ رہا ہے, تو ادھر دیکھنا ہی نہیں آپ نے, اور آڈینس آپ سمجھے کچھ نہیں ہے, کوئی نہیں آپ کے سامنے, خالی کمرہ ہے اور آپ نے بس آپ کہہ رہے ہیں کچھ بھی جائے. تو وہ کانفیڈنس جو تھا وہ بلڈ اپ ہوا. اس سے پہلے جو تھا, جب بچپن میں تھا کبھی, تو سہیل رانا صاحب کے پروگرام ہم نے ایک دو کیے تھے, ہم سورج چاند ستارے. اس کے بعد تو ظاہر عمان آ گئے, تو وہ سارا کچھ ختم ہو چکا تھا. کمنٹری بھی بچپن میں بڑی وہ کرسیاں لگا کے بٹھا دیتے اوپر, وہ اس پہ بولتے تھے بولتی رہو کچھ بھی, تو وہ ساری چیزیں تھیں. لیکن جب یہاں آنے کے بعد وہ ہوا پروگرام, اس کے بعد ایک اور پروگرام ہوا جو بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید ان کا تھا, جو ماڈل سپر ماڈل پاکستان سے آئے, وہ مجھے کنڈکٹ کرنے کا موقع. تو یہ دونوں بہت بڑے انٹرنیشنل لیول کے پروگرام. اس کے بعد اسکول والوں نے رجوع کیا کہ ہمیں جو ہے وہ آنرری جو ہے وہ چاہیے ٹیچر سبسٹیٹیوٹ, کہ ہمارے پاس کم ہیں یا نہیں ہے, جو بھی ہے وہ پھر وہاں پہ کیا, وہاں سے بھی ایوارڈ مل گیا. پھر پاکستان سوشل کلب جوائن کر لیا, اس کی خدمات ہوئی. تو وہ باری باری, پھر ایمبیسی میں ضرورت تھی تو کلب کے بعد پھر ایمبیسی جوائن ہو گئی, وہاں آؤٹ پاس پہ کاؤنٹر سنبھالے. تو آہستہ آہستہ گریجولی چیزیں لائف میں آتی گئیں اور کرتے چلے گئے. صحیح ہے. جامعہ کراچی سے آپ نے ایم اے کیا ہوا ہے, جی ماشاء اللہ الحمدللہ. کون سے سبجیکٹ میں کیا ہوا ہے؟ انٹرنیشنل ریلیشنز, اسی بین الاقوامی تعلقات ممالک کے جو آپس میں ہوتے ہیں. صحیح ہے. چلیے تھوڑا سا پولیٹیکل سوال پوچھ لیتا ہوں آپ سے. پاکستان کے اس وقت کے جو پولیٹیکل لیول پہ جو انٹرنیشنل ریلیشن ہیں جی, کیسے ہیں؟ پاکستان کے ریلیشنز تو دیکھیے, ملکوں کے ریلیشنز ہمیشہ اچھے ہی ہوتے ہیں. دوسرے ملکوں کے جو آپ کے بائی لیٹرل ریلیشن شپ ہوتی ہیں وہ تو اپنی جگہ ایک پوری باقاعدہ نوٹس ہوتے ہیں اور ایگریمنٹس ہوتے ہیں, اس کے اوپر چلتے ہیں. اندرونی جو ہیں انٹرنل کیا افیئرز ہوتے ہیں, وہ ملک کے عوام بھی اس میں آ جاتی ہے بیچ میں, دیگر پارٹیز آتی ہیں بیچ میں, تو وہ اپنے اپنے مفادات ہوتے ہیں, اپنے اپنے تحفظات ہوتے ہیں, اس کو لے کے چلتے ہیں. لیکن بین الاقوامی سطح پر جب آپ جاتے ہیں تو پاکستانی جب جہاں جہاں پاکستان کو ریپرزینٹ کرتے ہیں, آپ ہیں, میں ہوں, کوئی بھی ہے, ہم سب پاکستان کے سفیر ہوتے ہیں. تو ہر شخص اپنا بیسٹ دیتا ہے, اپنا اچھے سے اچھا دیتا ہے کہ پاکستان کا نام روشن رہے, پاکستان کا جھنڈا ہمیشہ اوپر رہے. تو یہ میرا ایک ذاتی بھی تجزیہ ہے, اور یہ آپ بہت سارے لوگوں سے جب ملیں گے تو آپ کو یہ چیز دیکھنے کو بھی ملے گی. صحیح. آپ نے اردو ایڈوانس میں ہی کیوں زیادہ دلچسپی دکھائی اور آپ نے اردو ایڈوانس پڑھا؟ اردو شاعری سے شروع سے ہی لگاؤ تھا, شاعری جو ہے ادب سے. اور جو ہماری مسز عبیدہ ہوتی تھی ہمارے ساتھ, اردو ایڈوانس انہوں نے پڑھایا, اور انہوں نے جب ہمیں پڑھایا تو بہت اتنے ایسا پڑھایا کہ وہ رچ بس گئی. یعنی اس طرح سے انہوں نے ہمارے ذہنوں میں انڈیلا ہے شاعری کو, کہ شاعری کی اپنی ایک الگ دنیا ہے. جو شاعر ہوتے ہیں وہ دنیا کا جو کہتے ہیں نا نقشہ بدل دیتے ہیں, حالات کو. معشوق آپ غالب کے آپ پڑھیے خطوط, تو آپ کو پورا وہ ہندوستان کا وہاں اس زمانے کی تاریخ آپ کے سامنے آیا ہو جاتی ہے جب وہ آپ دھیان سے پڑھتے ہیں, کیونکہ وہاں فارسی بھی اس زمانے میں چلتی تھی. یا آپ مختلف ادوار میں آپ جائیے تو مختلف شعراء کا, فیض احمد فیض صاحب کی آپ شاعری دیکھیں, انقلابی شاعر احمد فراز صاحب کی شاعری. ہر دور میں ہر شاعر نے اس جو سوسائٹی کو, اس کلچر کو, اس زمانے کو جو ہے کہیں نہ کہیں واضح کیا ہے. اور وہ آنے والی نسلوں میں, علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کی شاعری ہے, جو دیکھیے آپ کے ایک شاہین کا تصور, خودی کا تصور, وہ ساری جو باتیں ہیں وہ کتنا کچھ آپ کو سمجھاتے ہیں, کتنا کچھ. آج جو لوگ پڑھتے ہیں دیکھتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ پچھلا کہاں سے ڈھونڈے. تو ادب جو ہے بہترین ذریعہ ہے جس میں ادبا نے, شعراء نے بہت کچھ بہت سلیقے سے لکھا ہے. بالکل ایسے ہی ہے. میرے سامنے دو افسانے ہیں ناظر, آپ دیکھ سکتے ہیں, افسانہ نما ہے. ایک تو افسانہ نما, پھر افسانچہ. یہ پہلے یہ تھوڑا سا بتائیں, پھر ان کے بارے میں بات کرتے ہیں. جی